تو روज़ क़यामत मैं इसकी गिरबान पकड़ कर अपना हिसाब लूँगा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं इस कलमे की कसम खाता हूँ, अगर मैं झूठ बोलूँ तो मुझे कब्र भी नसीब ना हो। जो मेन टॉपिक था कि खिज़र उमर को मैंने क्यों छोड़ा, वो आपको नहीं बता पाया था, इसलिए मैं आज बता रहा हूँ। सबसे पहले दोस्तों कि आज मैं आपको जो कुछ बताने वाला हूँ सच बताऊँगा, किसी किस्म का कोई झूठ नहीं होगा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं इस कलमे की कसम खाता हूँ, अगर मैं झूठ बोलूँ तो मुझे कब्र भी नसीब ना हो। मैं आपको सीधी बात बताऊँगा, खिज़र उमर और मैं काफ़ी टाइम से इकट्ठे थे। ये सोशल मीडिया पे तो हम बाद में आए थे। हमारी काफ़ी गहरी दोस्ती थी। उसकी अपनी शॉप हुआ करती थी, मेरी अपनी शॉप। हम दोनों का शाम को इकट्ठे मिलना, दिन को एक दिन वो मेरी शॉप पे आ जाया करता था, एक दिन मैं उसके पास चला जाया करता था। मतलब कि अगर मुझे जो शादी का किसी ने कार्ड भेजा है तो खिज़र भाई मेरे साथ जाते थे, और उससे किसी ने शादी का कार्ड भेजा है तो वो मेरे बगैर नहीं जाता था। हम कुल खानियों पर भी इकट्ठे जाते थे। मतलब कि इतनी हमारी गहरी दोस्ती थी। उसके बाद हमें टिकटॉक का शौक़ हुआ करता था, वो भी फ़कत एक फ़ेम हासिल करने के लिए कि यार हम जहाँ पे गए हुए हैं लोग हमें जानते हों। बाकी पैसे कमाने का ना हमें इस चीज़ से कोई पता था, ना ही कोई किसी किस्म का लालच था। उसके बाद दोस्तों हुआ कुछ यूँ, मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, कोशिश कर रहा हूँ कि आसान लफ्ज़ों में आपको बात की भी समझ आ जाए और टाइम भी बच जाए। तो हमने वीडियोस तो टिकटॉक की बनाया करते थे। 2021 में हमारी पहली वीडियो टिकटॉक पर वायरल हुई थी। तब हमारे साथ वसीम लड़का और वो एक मोटा हुआ करता था, मौलवी साहब नहीं होते थे। तो उसके बाद हम लगे रहे टिकटॉक पे, फिर हम यूट्यूब की तरफ आ गए, यूट्यूब से फेसबुक की तरफ आ गए। लेकिन फिर भी यूट्यूब का तो पता था कि यहाँ से अर्निंग होती है, लेकिन हमें फेसबुक का नहीं था पता कि यहाँ से भी अर्निंग होनी है। इसलिए हम वहाँ पे लगे रहे जस्ट फेम के लिए। तो हमें किसी ने बताया कि यार फेसबुक अकाउंट भी मोनेटाइज होते हैं, यहाँ से भी अर्निंग होती है। तो वो हमने मोनेटाइज करा लिया। तकरीबन 1 डेढ़ माह बाद ना हमारी फर्स्ट इनकम आई। अब हमारी जो पिछली टीम में वसीम और वो मोटा शाहजैन लड़का था वो हमें छोड़ के चले गए थे। हमने मौलवी साहब को भट्टे से हायर किया था। हम 3 लोग थे जो हम वीडियो बनाते थे, और कामरान भी बाद में आया था। वो तकरीबन हमारी दूसरी इनकम थी, या पहली पहली के एंड पे या दूसरी पे आया था। तो फिर हुआ यूँ कि खिज़र ने मेंशन कर दिया कि यार मौलवी साहब, मैं और कामरान, ये जो 3 बंदे हैं ना, आपको मैं दूंगा 40% और 60% मैं खुद रखूंगा, क्योंकि मैं मेन बंदा हूँ। इस वजह से मेन बंदा हमने उसको इस वजह से बनाया हुआ था कि कोई भी काम हो, मतलब कि कोई घर भी हो ना, तो उसमें भी जब तक एक बड़ा ना हो तो वो नहीं चलता। इसलिए कोई भी काम हो तो एक बंदे का बड़ा होना ज़रूरी होता है। इस वजह से चैनल भी उसने अपने नाम से बनाया था, और हम शुरू से इकट्ठे थे। तो उस टाइम अगर हमें ना वारे आता, हमें ना समझ आता, तो हम उसे कह सकते थे कि यार हमें 40% पे नहीं समझ आता, हम नहीं करना चाहते। लेकिन हमने कोई डिमांड नहीं की। हम ये भी कह सकते थे कि यार हम 3 बंदे हैं, हमें आप 60% दें, 40% आप खुद रखें। लेकिन हमने किसी किस्म की कोई डिमांड नहीं की। उसे बस ये कहा है कि यार तू भाई है, जैसे तुझे बेहतर लगे वैसे कर ले। तो फिर उसके बाद निज़ाम चलता रहा। मतलब कि 1-2 अर्निंग आई, उसने हमें बताया कि यार इतनी आई है, इतने आपके बनते हैं, इतने मेरे बनते हैं। मतलब जैसे था वो हमने डिवाइड किया। उसके बाद निज़ाम चलता रहा। उसने कहा कि यार आप मुझसे खर्चा पानी ले लिया करें, आप फजूल खर्ची कर जाते हैं, अगर आपकी सेविंग हो जाएगी तो आप लोगों का अपना ही फ़ायदा है। मैं ये चाहता हूँ कि आगे चल के हम जो भी कारोबार करें, उसने कहा था कि हम कपड़े का एक ब्रांड बनाएंगे। तो वहाँ पे भी जिस तरह हम यहाँ पे 60-40 हैं, तो वहाँ पे भी ऐसे ही 60-40 चलेंगे। तो इस वजह से हमने भी मतलब कि अंधा इतबार किया उस पर, कभी किसी चीज़ की कोई डिमांड नहीं की। जैसे उसने कहा हमने यस किया। उसके बाद दोस्तों हमने एक गाड़ी ली, आल्टो, इस्लामाबाद से, न्यू 0 मीटर। कुछ अरसे बाद निज़ाम चलता रहा तो उसने सिविक ले ली। तो मैंने कहा यार ये आल्टो मैं रख लेता हूँ। मेरी मोबाइल शॉप थी, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, शुरू शुरू में आप वीडियोस में देखा करते होंगे। 2022 के छठे माह मैंने दुकान अपनी सेल की थी। कुछ पेमेंट मैंने उसे नेट दी थी, कुछ वो मेरे हिसाब किताब में थे, वो उसको दिए। तो आल्टो गाड़ी मैंने रख ली थी। तो दोस्तों मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमारा अपना ना ज़ाती घर नहीं था। तो मेरे घर वाले कहते थे कि यार आपने गाड़ी ली हुई है, आपका अपना घर नहीं है। और लोग भी बातें करते थे, हमारे मोहल्लेदार, जब हम वहाँ से गुजरते थे ना, कि गाड़ियों पे चढ़े हुए हैं, अपने बैठने की इनकी जगह नहीं है।
جو ہمارا مکان تھا وہ ہمارا مطلب کہ جیسے وہ باپ دادا کا ہوتا ہے نا حصے میں تھا، تو ہمارے حصے میں وہاں پہ تقریباً 1.5-2 مرلے آتے تھے، تو اس وجہ سے ہم بڑے وہاں پہ تنگ تھے۔ تو پھر میں نے گاڑی سیل کی، جو کہ خضر عمر نے پھر واپس لے لی تھی۔ گاڑی میں نے سیل کر کے مکان لے لیا تھا، تو سارا دن ہم اکٹھے ہوتے تھے، کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہوا کرتا تھا۔ اب جو مین ریزن تھی چھوڑنے کی، یہ جو عید گزری ہے، چھوٹی عید، ماہ رمضان والا مہینہ ہم اسلام آباد رہے تھے، وہاں سے ہم واپس آئے عید والا دن، میں سارا دن یہیں پہ تھا۔ میرا جو گھر تھا وہ ڈیرے سے 1 سے 1.5 کلومیٹر دور تھا، اور وہ جو ڈیرا تھا وہ ہم نے سوشل میڈیا پہ آنے سے پہلے 10-10 مرلے کے پلاٹ لیے تھے، اور 10 مرلے میرا تھا، 10 مرلے خضر عمر کا تھا۔ تو کچھ عرصے بعد جب پیسے وغیرہ آئے تو اس نے وہ پلاٹ لے لیا تھا مجھ سے، مجھے اس کی پیمنٹ ادا کر دی تھی۔ تو پھر میں وہاں پہ ایٹ اے ٹائم میں وہاں پہ ہوا کرتا تھا، میں 3 دن 4 دن بعد گھر جاتا تھا۔ تو اس دن عید والے دن ہم سارا دن اکٹھے تھے۔ شام کو میری فیملی نے مجھے کہا کہ عید کا دن ہے، آج شام کو آپ نے ہمیں باہر گھمانے کے لیے لے جانا ہے۔ عید والے دن دوستو مغرب کا ٹائم تھا، تو میں نے اسے کہا کہ یار میں سارا دن ہی وہیں تھا، صبح میں عید نماز جب پڑھی گھر گیا تھا، اس کے بعد میں سارا دن ڈیرے پہ تھا، میں گھر نہیں گیا تھا۔ تو میں نے کہا کہ یار میں نے اپنی فیملی کے ساتھ جانا ہے باہر، تو میں آلٹو لے کے جا رہا ہوں۔ میں نے یقین مانے فارچونر میں ڈرائیو کرتا تھا، میں نے کبھی اپنے ذاتی کام کے لیے اسے نہیں لے کے گیا، تو میں نے آلٹو کا کہا، تو ان بھائی صاحب کا جواب یہ تھا کہ گاڑی الاؤ نہیں ہے۔ چھوڑیں شاہزیب بھائی، نیکسٹ۔ سوری دوستوں میں تھوڑا ایموشنل ہو گیا ہوں۔ اس کے بعد دوستو میری فیملی والے مجھے کہا کرتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ حساب کتاب رکھا کرو، لیکن میں نے کبھی کسی چیز کا کوئی حساب نہیں رکھا تھا۔ تو اگر میں ان کو عید والے دن نہ لے جاتا تو وہ مجھے فل بیچتا کرتے، اس وجہ سے میں نے اپنے گھر والوں کو کوئی بات نہیں کی۔ اس دن میرا یہ مائنڈ تھا کہ مجھے یہاں سے گاڑی جیسے مرضی لے کے جانی پڑے گی، میں لے کے جاؤں گا۔ اس لیے میں نے تھوڑی منت زاری کر کے، اس نے کہا کہ یار اگر 1 گھنٹے میں واپس آ سکتے ہو تو لے جاؤ۔ ایک منٹ دوستو، میں جیسے تیسے کر کے وہاں سے گاڑی لے گیا، تو میرے گھر والوں نے کہا کہ تھوڑا دور ہے ہمارے گھر سے چوکاظم، کہ ہمیں وہاں لے چلو۔ تو پھر میں نے ان کو جھوٹ بولا کہ یار میں وہاں نہیں لے کے جا سکتا، کیونکہ میں نے تھوڑا کام جانا ہے، آپ ادھر لیا سے جو کچھ آپ نے شاپنگ کرنی ہے کر لیں۔ تو 1 گھنٹے میں نے اس کو گاڑی واپس جا کے دی۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ گاڑی مجھے خود ضرورت ہے، میں نے جانا ہے۔ تو 1 گھنٹے میں جب، حالانکہ فارچونر بھی کھڑی تھی، 1 گھنٹے بعد جب میں نے واپس جا کے دی، تو ساری رات 11 بجے تک گاڑی کھڑی رہی ہے، کہیں کوئی نہیں لے کے گیا۔ تو اس رات یقین کریں، میں خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں ساری رات سویا نہیں ہوں ارمان سے کہ یار اس بندے نے مجھے ایسے کہا ہے۔ میں نے تقریباً رات کے 3-4 بجے اسے میسج کیا ہے، میں نے کہا یار مجھے بڑا افسوس ہوا ہے، تو نے ایسا کہا ہے، تو مجھے یہ آپ کی بات اچھی نہیں لگی۔ تو آگے سے مجھے یہ تھا کہ یار بندہ اس ٹائم ہو سکتا ہے کسی اور مائنڈ میں ہو، اس نے مجھے کہہ دیا ہو، لیکن اب وہ کہے گا کہ یار شذیب سوری، میں اس ٹائم اور کسی اور موڈ میں تھا، میں نے آپ کو کہہ دیا، مجھے یہ لگا تھا۔ لیکن آگے سے اس نے کہا ہے، تو اس میں نے کون سی غلط بات کی ہے؟ تو مجھے بہت افسوس ہوا۔ اس کے بعد میں 2-3 دن پھر بھی وہاں پہ رہا ہوں کہ شاید ہو سکتا ہے معاملات ٹھیک ہو جائیں کہ مجھے نہ چھوڑنا پڑے۔ خدا کی قسم میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں چھوڑوں گا۔ اور آپ دوست یہ بات دیکھ لیں کہ کوئی بھی بندہ کسی کو اس کے عروج پر نہیں چھوڑتا، ہمیشہ جب بھی کوئی چھوڑ کے جاتا ہے نا، اس کا دوست ہو جو بھی ہو، تو اس کو اس کے زوال کے ٹائم چھوڑتا ہے۔ میں نے تو اس کو عروج پہ چھوڑا ہے۔ تو پھر میں نے 2-3 دن میں وہاں رہا، لیکن میرا ضمیر مجھے کہتا تھا کہ یار یا تو اندر سے مردہ ہے یا بغیرت ہے،
तू छोड़ दे इसको। तू बेशक अपना कर सकता है तो कर, तुझ में हिम्मत है तो कर, अगर नहीं है तो बेशक ना कर। इसलिए मैं 2-3 दिन मैंने बर्दाश्त किया, लेकिन मुझसे नहीं हो पा रहा था। इसलिए 2-3 दिन बाद मैंने उसे कॉल की कि यार, मैंने जस्ट उसे ये मैसेज लिखा कि मैं रिज़ाइन दे रहा हूँ। उसने कहा क्यों, वजह? मैंने कहा बस कोई वजह नहीं, अल्लाह पाक आपको खुश रखे। उसने मुझसे पूछा कि तू इस टाइम कहाँ है? मैं मेरे हमारे घर के साथ एक अड्डा है, मैं वहाँ पे खड़ा था। मैंने उसे बोला मैं यहाँ खड़ा हूँ, तो वो वहाँ पे मेरे पास आया है, मुझे पिज़्ज़ा शॉप पे लेके गया है, वहाँ पे पिज़्ज़ा मंगवाया है उसने। उसने कहा है कि यार तू क्यों ऐसे क्यों कर रहा है? मैंने फिर जैसे आपको बता रहा हूँ, मैंने उसे सारी बात बताई है, रीज़न बताई है, लेकिन उसने मुझे ये कहा है कि अगर 2-4 दिन तुम छुट्टी कर लो, तुम्हारा दिमाग ठीक हो जाएगा तो वापस आ जाना। तब तक तुम्हारे लिए दरवाजे खुले हैं, जब तक तुम्हारी अपनी वीडियो बन के तुम्हारे पेज पर नहीं लगेगी। जब तुम्हारी एक वीडियो भी बन के लग गई तो फिर तुम्हारे वापसी के दरवाजे बंद हैं, तब तक तुम आ सकते हो। मैंने कहा ठीक हो गया। उसके बाद लेन देन का जो मामला था, तो जब मैंने छुट्टी कर ली थी तो साफ ज़ाहिर मेरा हक बनता था कि मैं उसे कहूँ कि यार हमारा जो लेन देन है वो क्लियर करो। मैंने उसे कहा, उसने कहा मैंने तेरे कौन से पैसे देने हैं, मैंने तेरा 1 रुपया भी नहीं देना। उसके अलावा दोस्तों, कसम खुदा की, मैंने उसे कॉल अपने हिसाब किताब के बारे में कहा है ना, उस बंदे ने मुझे माँ बहन की गालियाँ दी हैं, और वापसी जवाब में मैंने उसे एक गाली भी नहीं दी। मैंने उसे इतना कहा है कि अगर तूने कोई भी बात करनी है ना, मेरे सामने बैठ के मेरी आंखों में आंखें डाल के करना, बाद की बात में देखी जाएगी। लेकिन उसके बाद वो मुझे नहीं मिला। हमारे इलाके में एक सरदार हैं, उनको मैंने जाके मामला बताया है। वहाँ पे हमारी पंचायत हुई थी, जहाँ पे हमारी एंडिंग हुई है। तो उस पे उसने कहा है कि यार अगर मैंने इसके देने हैं तो ये कोई एग्रीमेंट स्टाम्प वगैरह ले आए, मुझे दिखाया। अब जहाँ पर इतनी गहरी दोस्ती हो, वहाँ पर बंदा कोई एग्रीमेंट, कोई स्टाम्प, किसी किस्म की कोई चीज़ नहीं होती। तो उस बंदे ने मुझे कहा है कि यार शज़ेब, मुझे पता है कि तू हक पे है, सच बोल रहा है, लेकिन जो पंचायत होती है ना, वो बग़ैर सबूत के किसी के हक में फ़ैसला नहीं दे सकती। अब अगर तू कहे कि ये वाला प्लाट मेरा है, तो मैं तुझे कहूँगा कि मुझे इसके कागज़ दिखा अगर तेरा है तो इस वजह से उसने कहा कि यार यहाँ पे कुछ नहीं हो सकता, अगर तुम्हारे पास कोई एग्रीमेंट होता तो मैं वो करके देता। तो अब ये जो फ़ैसला है ये हलफ पे वो होगा, अगर तुम हलफ उठा सकते हो। मैंने कहा जी मैं उठा के देता हूँ। तो उसने कहा इसको कि यार खिदर, तू हलफ उठा के दे सकता है? इसने मेरा तकरीबन 1.25 करोड़ 1.5 करोड़ रुपया देना था। तो इसने कहा जी मैं हलफ उठा के दे सकता हूँ। फिर मैंने कहा ये मौलवी साहब बैठे हैं, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, माशाल्लाह मुंह पे सुन्नत रसूल है, इनको कहें कि ये हलफ उठा दे। मौलवी साहब ने पहले ना नू की है, फिर इसने कहा यार हमें साइड पे थोड़ा जाने दें, हमने आपस में कोई डिस्कस करनी है। तो ये उसे साइड पे लेकर गया है। तो फिर जब वापसी पे है, मौलवी साहब ने कहा जी भाई कोई मसला नहीं, मैं भी हलफ उठा के दे देता हूँ। फिर पंचायत वाले ने मुझे कहा है कि शाहज़ेब भाई देखें, आप मामला जो है ना अल्लाह के सुपुर्द कर दें। जो हलफ उठाने वाला होता है और मतलब जो उठवाता है और जो उठाने वाला होता है, दोनों के लिए नुकसानदेह है। मैं यही चाहूँगा कि आप इस मामले में ना पड़ें, अल्लाह पाक बेहतर इंसाफ करेगा। तो इसलिए हमने अल्लाह पर छोड़ दिया। इस बंदे ने वहाँ पे कहा था कि ये मेरा मुलाजिम था, तो इसलिए जो इसका हक बनता था, इसकी तनख्वाह थी, मैं इसको वही देता था। दोस्तों आप मुझे बताएं, जो बंदा किसी के पास ड्यूटी करता है, तनख्वाहदार होता है, वो किसी का बाउंड तो नहीं होता ना? खुदा की कसम, हमें अपने मोबाइल पे टिकटॉक बनाना अलाउ नहीं थी, यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज तो दूर की बात रह गई। तो हम टिकटॉक भी नहीं बना सकते थे। जो किसी का मुलाजिम होता है वो किसी का बाउंड तो नहीं होता ना। तो हमारा पार्टनरशिप वाला हिसाब था। उसके बाद अगर मैं आपका मुलाजिम था, तो एक जो मुलाजिम होता है, मालिक कभी उसको कह सकता है कि एक दिन हम बराबर के अमीर होंगे, जहाँ पर मेरी कोठी होगी साथ वाली तुम्हारी कोठी होगी, जैसी मेरी मेरी गाड़ी होगी वैसे तुम्हारी गाड़ी होगी, अगर सेविंग करते रहोगे तो। जब नौकर और मालिक वाली बात आ जाती है, तो फिर मालिक के बराबर नौकर तो कभी नहीं हो सकता ना। तो फिर ऐसी बातें तो फिर उसको नहीं करनी चाहिए थी ना। उसके बाद दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा।
بے شک آپ ہمارے علاقے میں آ کر کسی سے پوچھ سکتے ہیں کہ خضر عمر کو سپورٹ کرنے والا بندہ کون ہے، یہ کس کی وجہ سے اوپر آیا ہے۔ جو آج لوگ مجھے کمنٹ کر کے کہتے ہیں نا میری ویڈیو کے نیچے، تو خضر عمر کی وجہ سے ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو دوستو، میری موبائل شاپ ہوا کرتی تھی، اس کو آئی فون پرووائڈ کرنا، کہیں پہ آنا جانا، اس کے پاس تو بائک تک نہیں ہوا کرتی تھی۔ مطلب کہ اس کو زیرو سے میں سپورٹ کر رہا ہوں، اور ہر قسم جو چیز اس کو ضرورت ہوا کرتی تھی میں اسے پرووائڈ کرتا تھا۔ تو آج لوگ کمنٹ کر دیتے ہیں جی آپ خضر عمر کی وجہ سے وائرل ہوئے ہیں، یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے، اور کافی سارے مجھے لوگ کہتے ہیں کہ یار وہ تیرا استاد تھا، تو نے اس کے ساتھ غداری کی ہے۔ دیکھیں دوستو، استاد وہ ہوتا ہے جیسے اب میں ہوں نا، میں پہلے وہاں پہ کام کرتا رہا ہوں، اب اگر میرے پاس کوئی نیا بندہ آئے گا تو میں اس کا استاد کہلا سکتا ہوں، لیکن اس ٹائم ہم دونوں نے ایک ہی ٹائم شروع کیا تھا۔ اس کو بھی اس چیز کام کے بارے میں نالج نہیں تھا، وہ پہلے تو نہیں کرتا تھا، نہ وہ کسی سے سیکھ کے آیا تھا۔ ہم نے دونوں برابر میں سٹارٹ کیا تھا، اور ہمارا پارٹنرشپ والا استاد حساب تھا۔ اس وجہ سے نہ وہ میرا استاد بنتا ہے، نہ میں اس کا استاد بنتا ہوں۔ اور اس کے علاوہ دوستو، جو ہمارے آخری دن گزرے ہیں نا، آخری دنوں میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ وہ بندہ اتنا مغرور ہو گیا تھا ہمارے ساتھ۔ ہمارے نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پورے گھر کی عادت ہے کہ ہم اگر گھر سے باہر نکلے ہیں نا، تو جب واپس انٹر ہوں گے ہم پورے گھر کو سلام کرتے ہیں۔ تو ڈیرے سے جب میں باہر جاتا تھا تو واپسی پہ آ کے وہی جو میری عادت تھی، میری گھر کی روٹین تھی، میں وہاں پہ سلام کیا کرتا تھا۔ تو ایک دن میں نے اسے ہاتھ ملا کے سلام کیا، اس نے ایسے 2 انگلیاں ٹچ ہوئی ہیں، اس نے ہاتھ پیچھے لے لیا ہے، اور اس نے بدلے میں مجھے کہا ہے کہ بھائی جان، منہ سے السلام علیکم کہنے سے بھی سلام ہو جاتا ہے، یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ بار بار جب جہاں سے آتے ہیں پھر آپ سلام کرنے لگ جاتے ہیں۔ اگر آپ کو زیادہ وہ ہے تو آپ وہ کر دیا کریں، منہ سے السلام علیکم کہہ دیا کریں، یہ تکلف بار بار نہ کیا کریں۔ اس کے علاوہ دوستو، جو بندہ بھی انٹرویو لینے آتا ہے تو اس کو وہ یہ کہتا ہے کہ یار میرے ساتھ پہلے وہ وسیم ہوا کرتا تھا، موٹا ہوا کرتا تھا، اس کے بعد مولوی آ گیا۔ اس بندے نے میرا ذکر کبھی نہیں کیا، نہ ہی اس چیز کو مناسب سمجھا کہ وہ میرا ذکر کرے۔ آپ لوگ جائیں، اس کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ کھولیں، اس کا فیس بک پیج کھولیں، جا کے پہلی ویڈیو پہ دیکھیں، پہلی ویڈیو سے کون بندہ اس کے ساتھ ہے۔ جو بندہ اس کے ساتھ ہے اس کا کبھی اس نے نام لینا گوارا نہیں کیا۔ آپ آئیں، جس مارکیٹ میں وہ کام کرتا تھا وہاں سے آپ پتہ کریں کہ یار یہ بندہ اس کے ساتھ کب سے ہے اور اس کو سپورٹ کرنے والا کون ہے، تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا۔ اس کے علاوہ دوستوں، میں آپ کو ایک مین لاجک کے بات بتاتا ہوں۔ جب میں نے چھٹی کی تھی نا، میں نے خود ریزائن دیا تھا۔ اکثر لوگ کمنٹ کرتے ہیں کہ خضر عمر نے آپ کو نکال دیا، یہ وہ، کوئی اس نے مجھے نہیں نکالا۔ اس کا جو ہمارے ساتھ جو مسٹر کے بی، جس نے اب چینل بنایا ہوا ہے، کامران باروی، وہ خضر عمر کا بہنوئی ہے۔ اس کا ایک ہی بہنوئی ہے اور اس کی ایک ہی سسٹر ہے، اور ویسے بھی وہ رشتے میں اس کا کزن ہے۔ تو اس کو اس نے خود ہی نکالا ہے۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیں، آپ خود انصاف کریں کہ اس کے پاس V8 ڈالے فلاں یہ وہ بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، لیکن اس کا جو بہنوئی ہے وہ میرے ساتھ ویڈیوز بناتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا۔ اور اب بھی ریسنٹلی میری کالی ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے، اس میں بھی وہ تھا۔ تو مطلب کہ وہ میرے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر یہ بندہ حق پہ ہوتا، سچ پہ ہوتا، تو اس کے گھر کا بندہ تو اس کے ساتھ ہوتا نا، وہ تو میرے ساتھ نہ ہوتا۔ دوستو، مسلمان ہونے کے ناطے میں نے جو کچھ بھی کہا ہے کلمہ بھر کے کہا ہے، اس میں کسی قسم کا میں نے جھوٹ نہیں بولا۔ اور آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس بندے نے ابھی بھی میرا تقریباً 1.5 کروڑ روپیہ دینا ہے، اور میں اسے معاف نہیں کروں گا، نہ اس جان کروں گا نہ اس جان۔ میں نے اللہ پاک پہ فیصلہ چھوڑا ہوا ہے، تو روز قیامت میں اس کی گریبان پکڑ کر اپنا حساب لوں گا۔ کوئی مسئلہ نہیں، اگر اس دنیا میں مجھے انصاف نہیں ملا تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ایک دن میں اس سے اپنا حساب ضرور لوں گا۔ دوستو، اگر اب بھی آپ کو لگتا ہے کہ میں غلط ہوں تو بے شک مجھے انفالو کر دیں۔ میرے نصیب میں جو رزق ہوگا وہ اللہ پاک کی ذات نے مجھے دینا ہے۔ ویسے بھی میں نے اپنا فیصلہ اللہ پاک پہ چھوڑا ہوا ہے، وہ بہتر انصاف کرنے والا ہے۔ اور اس کے علاوہ آخری بات دوستو، اگر آپ لوگوں کو اب بھی لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں تو آپ میں سے کوئی بے شک اس کے پاس چلا جائے اور اسے جا کر کہے کہ شاہ زیب نے جو جو باتیں کی ہیں، اگر وہ بندہ کلمہ بھر کے کہہ دے کہ میں نے کسی بھی قسم کا کوئی جھوٹ بولا ہے، تو آپ لوگ جو مرضی چاہیں مجھے سزا دے سکتے ہیں۔ اور اذانیں ہو رہی ہیں، بس اب میں ولاگ کا یہیں پہ اینڈ کر رہا ہوں، اور آخر میں آپ لوگوں کو اتنا کہنا چاہوں گا
کہ پلیز مجھے نیکسٹ ٹائم خضر عمر کا نام لے کر پریشان نہ کیا کریں. مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے, میں تھک چکا ہوں, میں اب اپنا کام کر رہا ہوں, مجھے اپنا کام کرنے دیں.